अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका दोस्त यासर हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एलिगेंस न्यूज़ नेटवर्क। इस वक्त मैं मौजूद हूं क्लिफ्टन फ़ेज़ 5 में, जहां आफाक अहमद चेयरमैन महाजिर कौमी मूवमेंट की रिहाइशगाह है और अब से कुछ देर पहले उनको पुलिस ने अपनी हिरासत में लिया है और नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। अगर हम बात कर लें शहर में बढ़ते हुए हादसात की, तो रवां बरस 90 से ज़ायद लोग जो हैं ट्रैफिक हादसात का शिकार हुए हैं और अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। इसी के ऊपर आफाक अहमद, जो कि महाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन हैं, उन्होंने आवाज़ उठाई और हैवी ट्रैफिक का दाखिला जो है वो मना किया गया कि 11 बजे से पहले और 7 बजे के बाद सुबह जो शहर में दाखिल ना हो, और जितने भी डंपर और जो इस तरह की हैवी ट्रैफिक ओवरलोड गाड़ियां हैं वो इस बात का ख्याल करें। और ट्रैफिक पुलिस को आड़े हाथों उन्होंने लेते हुए उनको भी ये ताकीद की कि भाई इनको कंट्रोल करने की ज़िम्मेदारी आपकी बनती है। मगर इसके ऊपर उनके कुछ बयानात को जो है वो गलत अंदाज में पेश किया। हमारी बात हुई हकीकी के तर्जुमान आमिर सिद्दीकी साहब से। उन्होंने कहा कि यहाँ पर 8 बजे के टाइम कुछ पुलिस की मोबाइलें आईं और जो आफाक अहमद हैं चेयरमैन महाजिर कौमी मूवमेंट को, उनको अपने हमरा लेकर नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया है। हमारे साथ दूसरे सीनियर सहाफ़ी भी मौजूद हैं, हसन और सलमान, इनसे भी बात करेंगे। हसन, पहले तो मैं आपकी तरफ आता हूँ कि बताइएगा, ट्रैफिक हादसा जो वो मुसलसल बढ़ रहे हैं, इसके ऊपर आफाक अहमद ने भी आवाज़ उठाई, क्या कहेंगे इसके ऊपर? जी देखें, कराची में रवा बरस जो है वो हैवी ट्रैफिक की जद में आकर 100 के करीब जो है वो शहरी जाँबाक हो चुके हैं। 1000 से ज़ायद अफराद जो है वो ज़ख्मी हुए हैं। कराची में बढ़ते हुए हादसात पर जो है वो चेयरमैन महाजिर कौमी मूवमेंट आफाक अहमद की जानिब से एक बयान सामने आया था। हुकूमत सिंध से इनकी जानिब से मुतालबा किया गया था कि हैवी ट्रैफिक की शक्ल में शहरियों का कताल जो है वो शहर में मुसलसल जारी है। इस हैवी ट्रैफिक को जो है वो लगाम डाली जाए और अपने मुकर्रर करदा औकात कार से कबल ये ट्रैफिक जो कराची में दिन दनाता फिर रहा है, इसको फिलफोर हुकूमत सिंध जो है वो रोके। बसूरत दीगर जो है वो सूबाई हुकूमत तमाम तर हालात की जो है वो ख़ुद ज़िम्मेदार होगी। मगर उसके बाद हमने देखा कि कुछ शरपसंद अनासिर जो है वो सरगर्म हो गए, जिन्होंने आज जो है वो लांडी और सरजानी के मुख्तलिफ मकामात पर जो है वो 4 गाड़ियों को नज़र आतिश कर दिया। उसके बाद जो है वो डंपर एसोसिएशन के रहनुमाओं की जानिब से एहतिजाज का ऐलान किया गया, जिसके बाद मलीर नेशनल हाईवे के मकाम पर और हब रिवर रोड को जो है वो बंद कर दिया गया। अच्छा हसन, मुझे ये भी बताइएगा, जो हादसात बढ़ रहे हैं इसकी क्या वजह खाली यही डंपर माफिया नज़र आती है या और भी कुछ वजूहत हैं? अगर सिंध हुकूमत की हम बात कर लें कि वो भी इनको लगाम नहीं डालती, अगर हम मुख्तलिफ सड़कों की बात कर लें, शाहराहों की बात कर लें, तो वहाँ पर भी बड़े बड़े गड्ढे जो है वो मौजूद हैं, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी सुस्त रवि का शिकार होती है। उसके बाद जब वहाँ ट्रैफिक से निकलते हैं तो शहरी भी जल्दबाजी करते हैं, जिसकी वजह से भी हादसा पेश आते हैं। बाज़ दफ़ा हमने ये भी देखा है कि रोडों के ऊपर पानी जमा होता है। मेयर साहब जो है वो कहते हैं कि हम मेरी ज़िम्मेदारी नहीं है गटर के ढक्कन लगाना, या उनकी चोरी होने के बाद जो है उनको गटर पर ढक्कन हम लगाएं। तो इस तरह के बयान जो मेयर साहब के पास से आते हैं, डंपर एसोसिएशन के जो चेयरमैन हैं महसूस साहब, उनकी तरफ से अजीब बयान आया कि हम पूरा कराची को जो है वो जाम कर देंगे। इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? उसके बाद मैं समाज की तरफ आता हूँ। जी देखें, कराची के शहरियों की तो बदनसीबी में कोई मिसाल नहीं मिलती। अगर स्ट्रीट क्रिमिनल से शहरी मर जाते हैं तो खुले मेन होल्स में गिर के मर जाते हैं, और अगर खुले मेन होल्स से बच जाते हैं तो फिर हैवी ट्रैफिक जो है शहरियों को कुचल देता है। कराची का तबाह हाल इंफ्रास्ट्रक्चर तो इस हादसात का ज़िम्मेदार है ही, मगर इसको भी जो है संवारना और निखारना जो है वो हुकूमत सिंध की ज़िम्मेदारी है। मगर हुकूमत सिंध जो है वो हाथ पर हाथ धरे तमाम तर सूरत हाल पर खामोश तमाशाई बनी हुई है। कराची का शहरी अगर सड़क पर निकलता है और अगर उसने हेलमेट नहीं पहना हुआ होता तो हम देखते हैं कि ट्रैफिक पुलिस जत्थे की सूरत में जो है उस शहरी को रोक देती है। शहरियों के ख़िलाफ़ जो है वो चालान भी किए जाते हैं। मगर ये जो अपने मुकर्रर औकात कार से कबल हैवी ट्रैफिक सड़कों पे दिन दनाता फिर रहा है, ये कराची पुलिस को नज़र नहीं आता है। अच्छा, इस पर सलमान मैं आपकी तरफ आऊँगा। ये मुझे बताएं कि आप क्राइम की बीट देखते हैं, काफ़ी चैनल्स पे काम करते रहे हैं, नुमाइंदगी करते हैं नेशनल टीवी के ऊपर। ये मुझे बताएं कि ट्रैफिक पुलिस के जो मामलात हैं, जो शहर में दंदनाती ट्रैफिक है, जो चिंचियाँ हैं जिसमें कम उम्र जो लोग हैं वो चिंची चला रहे हैं, उनके पास ना शनाख्ती कार्ड होता है, ना उनके पास लाइसेंस होता है,
ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی. ایک جال بن چکا ہے کراچی کے اندر چنچیوں کا، جس کی وجہ سے بھی ٹریفک حادثات ہوتے ہیں، کیونکہ اس میں نہ سائڈ گلاس ہوتا ہے، نہ ان کو ایسی تربیت ہوتی ہے کس طرح ہم نے روڈ کے اوپر گاڑی چلانی ہے، نہ ان کے پاس لائسنس ہوتا ہے. اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو کراچی کے ڈائنامکس دیکھنے کی ہمیں ضرورت ہے کہ ڈائنامکس کس طرف جا رہے ہیں کراچی کے. کراچی کی آبادی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، سڑکیں چھوٹی ہوتی جا رہی ہیں، ترقیاتی منصوبے شروع ہوتے ہیں لیکن وہ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچتے، بیچ میں ہی رہتے ہیں، کئی سال گزر جاتے ہیں. ٹریفک کی آمد و رفت جو ہے وہ اس کی وجہ سے کافی متاثر ہوتی ہے. اور جو رہی کئی کسر ہم دیکھتے ہیں کراچی میں، وہ جو چنچی مافیا ہیں وہ پوری کر دیتے ہیں. ٹریفک حادثات کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں، ہم ٹریفک حادثات کو رپورٹ کرتے ہیں، ہم ٹریفک پولیس کو بھی کرٹیسائز کرتے ہیں، ہم ڈمپر مافیا کو بھی کرٹیسائز کرتے ہیں، شہریوں کو بھی کرٹیسائز کرتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ کراچی میں جو آبادی بڑھ رہی ہے اس کے حساب سے کراچی کے روڈز نہیں ہیں. سب سے اہم چیز، اگر آپ دیکھیں کراچی میں سب سے زیادہ ٹریفک حادثات کن جگہوں کے اوپر ہوتے ہیں، تو اگر آپ یہ ایک اس کا پورا پیٹرن بنائیں گے تو آپ کو واضح طور پہ پتہ چلے گا کہ کراچی کے ان مقامات کے اوپر سب سے زیادہ ٹریفک حادثات ریکارڈ ہوتے ہیں جہاں پہ سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، سڑکیں تنگ ہیں، یا تو پھر ٹریفک کا فلو بہت زیادہ ہے. ٹریفک کا اگر فلو بہت زیادہ ہوتا ہے تو ٹریفک حادثات نہیں ہوتے ہیں. لیکن اگر اسی سڑک کے اوپر رات کے اوقات میں، دن کے اوقات میں ٹریفک نہیں ہو اور اس طرح کے ڈمپر جو ہے وہ دوڑتے چلے جائیں یا دیگر جو ہیوی ٹریفک ہے وہ دوڑتی چلی جائے تو یقینی طور کے اوپر حادثات جو ہے وہ ہوتے ہیں. اور ٹریفک پولیس کا اس کے اندر اہم کردار ہے. دیکھیں، ہم لوگ جو بات کرتے ہیں سسٹم کی، تو سسٹم کیا ہے؟ وہ سسٹم یہی ہے. آج آپ کے سامنے ایک، ویسے تو کراچی کے ہر فرد کو کھڑا ہونا چاہیے تھا ان کے خلاف، لیکن ایک سیاسی جماعت کے ایک رہنما کی جانب سے آواز اٹھائی گئی. اور چلیں، جو آتش زدگی کے واقعات وہ یہ نہیں ہونے چاہیے، اس کے ہم بھی خلاف ہیں، لیکن جو آواز اٹھانے والا فیکٹر ہے وہ کراچی کے ہر شہری کو اٹھانا چاہیے. بالکل جی، بالکل. جو حادثات کا معاملہ ہے وہ بالکل اپنی جگہ جائز ہے اور اس کے اوپر ہر کراچی کے شہری کو آواز اٹھانی چاہیے، بالکل اٹھانی چاہیے. اور ڈمپر مافیا ہو یا کوئی بھی مافیا ہو، کراچی کے اوپر بدماشی جو ہے وہ برداشت نہیں کی جائے گی، کیونکہ ڈمپر مافیا ایسوسی ایشن کے جو چیئرمین ہیں محسود صاحب، انہوں نے واضح طور پر یہ بیان دیا اپنا، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ اگر مقدمات نہیں ہوئے اور ان شرپسند عناصر کو نہیں پکڑا گیا جنہوں نے ڈمپر کو آگ لگائی ہے تو پورے کراچی میں پہیہ جام اسٹرائک کر دی جائے گی اور جتنا بھی اناج یا دودھ یا جو کھانے پینے کی اشیاء کراچی کے اندر پہنچتی ہے وہ نہیں پہنچے گی. تو اس طرح کے بیانات دینے سے گریز کرنا چاہیے، بلکہ جو لوگ ان ٹریفک حادثات کا شکار ہوئے ہیں ان کے ساتھ ان کو داد رسی کرنی چاہیے تھی، نہ کہ اس طرح کے بیانات دینے چاہیے تھے. اور جو مشتعل افراد ہیں، جو شرپسند عناصر ہیں جنہوں نے آگ لگائی، ہم بالکل ان سے جو متفق نہیں ہیں، ان کی حامی نہیں بڑھتے، ان کو اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے، قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے تھا. ڈمپر یا کوئی بھی ہیوی ٹریفک کو روکنے کے اور بھی بہت سے طریقے ہیں، ان کو روک کر ان کے جو ٹائر ہیں ان کی ہوا نکال دینی چاہیے اور ٹریفک پولیس کے حوالے یا پولیس کے حوالے ان کو کر دینا چاہیے اگر وہ اوقات کار سے پہلے شہر میں داخل ہوتے ہیں. تو اب تک کے لیے فی الحال اتنا ہی. اب تک میرے اپنے دوست یاسر حسین کو دیجیے اجازت، پھر نئے کسی بات اور نئے ٹاپک کے ساتھ پھر آپ کے سامنے پیش ہوں گے. جب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.